बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज 12 जून 2020 और दिन है जुम्मतुल मुबारक का। आप देख रही हैं कि ऐसे करंट इवेंट्स मोहम्मद कुरैशी के साथ। मुझे उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको खुश व खुर्रम रखे। नाजरीन, आज की खबरें थोड़ी अहम हैं, इसलिए आपसे गुजारिश है कि खबरों को आखिर तक सुनिए। चलते हैं मेन हेडलाइंस की तरफ। हेडलाइंस के बाद खबरें तफसील के साथ। नाजरीन, सबसे पहली हेडलाइन है सऊदी अरब में मुकीम पाकिस्तानी तरसीले ज़र में आ गए। दूसरी मेन हेडलाइन है जुम्मा की अजान से 40 मिनट कबल मसाजिद खोलने का फैसला। तीसरी मेन हेडलाइन है सऊदी अरब में मोबाइल और टेलीफोन बिलों में कमी। चौथी आखिरी और अहम हेडलाइन है नाजरीन, 2 बच्चों को कत्ल करने की कोशिश करने वाली खादमा ज़ेरे हिरासत। चलते हैं अब खबरों की तफसील में जाने से पहले जो हजरात फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर आए हैं उनसे गुजारिश है मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर लें ताकि हर आने वाली खबर से आप रहें बाखबर। खबरें तफसील के साथ। सऊदी अरब में मुकीम पाकिस्तानी तरसीले ज़र में आ गए। हुकूमत पाकिस्तान ने माली साल 2019 और 20 का इकनॉमिक सर्वे जारी कर दिया है, जिसके मुताबिक कोरोना वायरस के पेश नज़र सफरी पाबंदियों की वजह से 50 से 60 हज़ार पाकिस्तानी बैरून मुल्क नौकरियों पर नहीं जा सके। रिपोर्ट के मुताबिक बैरून मुल्क में 1 लाख मुलाजमतों पर भर्तियाँ नहीं हो सकीं। ताहम रवां साल पाकिस्तान से बैरून मुल्क मुलाजमत की गर्ज से जाने वालों की तादाद में 2,72,000 अफराद का इजाफा हुआ है। माली साल 2020 में 6,25,000 रजिस्टर्ड अफराद बैरून मुल्क मुलाजमत कर रहे हैं, जबकि गुज़श्ता साल ये तादाद 3,82,000 थी। पाकिस्तान से माली साल 2020 में मुलाजमत की गर्ज से बैरून मुल्क जाने वालों में से ज़्यादातर अफराद की मंजिल सऊदी अरब थी। 53% से ज़ायद पाकिस्तानियों ने सऊदी अरब का रुख किया। 33% पाकिस्तानी दुबई, 4.5% ओमान, जबकि 3% ने मुलाजमत के लिए मलेशिया गए। सर्वे के मुताबिक कोरोना वायरस के बाइस बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों की जानिब तरसीलात ज़र भी मुतासिर हुई है। रवां साल अप्रैल में लॉकडाउन, तेल की कीमतों में कमी और मुलाजमतों से बरतरफ होने के बाइस पिछले साल इसी माह के मुकाबले में तरसीलात ज़र 5.5% कम रही। ताहम जुलाई से अप्रैल के दौरान गुज़श्ता साल के मुकाबले में 5.5% इजाफे के साथ 818 करोड़ डॉलर्स पाकिस्तान भेजे गए। माली साल 2020 में सबसे ज़्यादा सऊदी अरब में मुकीम पाकिस्तानियों ने तरसीलात ज़र की, जो कि मुल्क में मौसूल होने वाली तरसीलात ज़र का 23% है। तरसीलात ज़र का मतलब नाजरीन पैसों में कमी, जबकि दूसरे नंबर पर दुबई से 20%, अमेरिका से 17% और बरतानिया से 14.8% तरसीलात ज़र हुए। सर्वे की रिपोर्ट के मुताबिक रवां साल पाकिस्तान से मुलाजमत के लिए बैरून मुल्क जाने वाली की सबसे ज़्यादा तादाद पंजाब से रही है। पंजाब से 3,12,000 अफराद, जबकि खैबर पख्तूनख्वा से 1,86,000 और सिंध से 57,000 अफराद से ज़ाहिद बैरून मुल्क गए हैं। इकनॉमिक सर्वे में बताया गया है कि आलमी मुआशी सूरत हाल और सफरी पाबंदियाँ बैरून मुल्क पाकिस्तानियों को शदीद मुतासिर कर सकती हैं और आर्जी या मुस्तकिल तौर पर बेरोज़गारी का सामना किया जा सकता है। नाज़रीन, अब चलते हैं दूसरी अहम खबर की तरफ। जुम्मा की अजान से 40 मिनट कबल मसाजिद खोलने का फैसला। सऊदी वज़ारत इस्लामी अमूर का कहना है कि मक्का मुकर्रमा और जद्दा के अलावा सऊदी अरब की तमाम इलाकों में जुम्मे की नमाज के लिए मसाजिद अजान से 40 मिनट पहले खोली जाएंगी। अमल दरामद 12 जून से शुरू होगा, जो आइंदा हुक्म तक जारी रहेगा। ये फैसला नमाजियों को मुतल्लिका इदारों की जानिब से कोरोना वायरस से बचाव के हिफाजती निज़ाम के तहत किया गया है। अल अरबिया नेटवर्क के मुताबिक वज़ारत इस्लामी अमूर ने जुमेरात को मुमलिकत भर में अपनी तमाम शाखों को तहरीरी तौर पर इत्तला दी है कि वो जामिया मसाजिद अजान जुम्मा से 40 मिनट पहले खोलने का एहतमाम करें ताकि तमाम नमाजियों के एक साथ मस्जिद पहुंचने पर भीड़ न हो। याद रहे, गुज़श्ता जुम्मे को मक्का मुकर्रमा और जिद्दा में कोरोना वायरस के हवाले से एहतियाती तदबीर के पेश नज़र नमाज बा जमात पर 15 दिन के लिए दोबारा पाबंदी
عائد کر دی گئی تھی۔ وزارت اسلامی امور نے مملکت بھر میں جامع مساجد کے علاوہ 3867 عام مساجد میں بھی عارضی طور پر جمعہ کی نماز ادا کرنے کی منظوری دی ہے۔ یہ فیصلہ ازدحام کم کرنے، مساجد میں نمازیوں کے درمیان ضروری فاصلہ برقرار رکھنے کی غرض سے کیا گیا ہے۔ کرونا وائرس کی وبا کو پھیلنے سے روکنے کے لیے صحت حکام نمازیوں کے درمیان 2 میٹر کا فاصلہ رکھنے کو ضروری قرار دیے ہوئے ہیں۔ وزارت اسلامی امور نے مساجد کی ائمہ کو ہدایت دی ہے کہ وہ جمعے کے خطبات کی تیاری میں ان خطبات کے مضامین سے استفادہ کریں جنہیں ماہر علماء اور اسکالرز کی مدد سے تیار کر کے وزارت کی ویب سائٹ پر جاری کر دیا گیا ہے۔ یہ خطبات کرونا کی وبا کے موضوع پر ہیں، جن میں اس امر کی تاکید کی گئی ہے کہ ہر افراد اور ہر گروپ کرونا وائرس کو پھیلنے سے روکنے کے لیے حکومت کی جانب سے مقرر کردہ حفاظتی تدابیر کی پابندی کرے۔ ان خطبات میں یہ بات بھی واضح کی گئی ہے کہ انسانی جان کی حفاظت اسلامی شریعت کے بنیادی مقاصد میں شامل ہیں۔ ناظرین، چلتے ہیں اب اپنی تیسری اہم خبر کی طرف کہ سعودی عرب میں موبائل اور ٹیلی فون بلوں میں کمی۔ سعودی کمیونیکیشن اینڈ انفارمیشن ٹیکنالوجی کمیشن نے مواصلاتی کمپنی کے لیے لینڈ لائن اور موبائل سروس سے متعلق ہول سیل کے نرخ نامے مقرر کر دیے ہیں۔ نئے نرخ نامے کے تحت موبائل اور لینڈ لائن کمیونیکیشن نیٹ ورک پر اندرون ملک مکالموں کے نرخوں کی انتہائی حد تک کمی کر دی گئی ہے۔ سعودی خبر رساں ادارے SPA کے مطابق سعودی عرب میں موبائل اور لینڈ لائن مکالموں کی سہولت فراہم کرنے والی کمپنیاں ایک دوسرے سے مکالموں کی قیمت تھوک کے حساب سے وصول کرتی ہیں۔ کمیشن نے ان نرخوں کی انتہائی حد متعین کر دی۔ اس سلسلے میں دنیا کے مختلف ممالک کے کامیاب تجربات کو مد نظر رکھ کر مکالموں کے نرخ نامے میں ترمیم کی گئی ہے۔ کمیونیکیشن اینڈ انفارمیشن ٹیکنالوجی کمیشن کا کہنا ہے کہ موبائل کمیونیکیشن نیٹ ورک پر اندرون ملک مکالمے کا حتمی نرخ فی منٹ 5.5 حلالے کے بجائے 2.2 حلالے ہوگا۔ یہ نرخ تھوک کے ہیں، جبکہ اس سلسلہ میں اندرون ملک لینڈ لائن سے 1 منٹ مکالمے کی فیس 2.1 حلالے کے بجائے 1.1 حلالہ کر دی گئی ہے۔ اس سے قبل کمیونیکیشن کمیشن نے لینڈ لائن اور موبائل سروس ہول سیل میں فراہم کرنے والوں کے نرخ ناموں سے متعلق متعدد جائزے تیار کیے۔ سال رواں کے شروع میں مکالمہ سروس فراہم کرنے والے اداروں کے ساتھ مباحثے کیے تاکہ اس حوالے سے دنیا کے دیگر ملکوں میں مقبول بہترین نرخ ناموں کا انتخاب کیا جا سکے۔ ناظرین، اب چلتے ہیں ہم اپنی آخری اور سب سے اہم خبر کی طرف کہ 2 بچوں کو قتل کرنے کی کوشش کرنے والی خدامہ زیر حراست۔ سعودی عرب کے شہر الخفجی میں ایک فلپائنی خدامہ نے اپنے کفیل کے 2 بچوں پر چھری سے متعدد وار کر کے قتل کرنے کی کوشش کی ہے۔ بچوں پر حملہ کرنے کے بعد خدامہ نے الیکٹرک شاٹ کے ذریعے اور بعد ازاں خود پر چھری سے وار کر کے خودکشی کی کوشش کی۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق الخفجی پولیس نے بتایا کہ خدامہ کا تعلق فلپائن سے ہے، اسے حراست میں لے لیا گیا ہے۔ پولیس نے بتایا کہ دونوں بچے زخمی حالت میں ہسپتال منتقل کیے گئے۔ ایک کی حالت مستحکم ہے جبکہ دوسرا بچہ ICU میں ہے۔ پولیس نے تفتیش کا آغاز کر دیا ہے۔ واقعے کے اسباب معلوم کرنے کے لیے خدامہ کی حالت مستحکم ہونے کا انتظار ہے۔ پولیس نے بتایا کہ خدامہ کے کفیل سے پوچھ گچھ کرنے پر معلوم ہوا ہے کہ وہ گزشتہ 7 ماہ سے ان کے گھر میں کام کر رہی ہے۔ اس پر کسی قسم کا دباؤ نہیں تھا، نہ ہی اس پر کسی نفسیاتی مرض کے آثار نظر آئے۔ اس کے ساتھ اچھا برتاؤ رکھا جا رہا تھا۔ کفیل نے بتایا کہ آخر خدامہ نے بچوں پر کیوں حملہ کیا اور اس کے بعد خودکشی کی کوشش کیوں کی، اس کی وجہ سمجھ میں نہیں آئی۔ ناظرین، یہ تھی ابھی تک کے لیے اہم خبریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ بلیٹن میں خاص خبروں کے ساتھ۔ جانے سے پہلے میں ایک بار پھر سے گزارش کروں گا، جو حضرات نئے آئے ہیں میرے چینل پر، میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کیجیے تاکہ ہر آنے والی خبر آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔
اپنا خیال رکھیے اور دوسروں کا بھی۔ اللہ حافظ۔